नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 21 तारीख और पीर का दिन है और तीसरा आखिरी अशरा शुरू हो चुका है। आज के दिन मैं आपको सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही का ऐसा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा बताऊंगी कि जिसको पढ़ते ही रब्बे कायनात आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को कबूल व मंजूर अता फरमाएगा। आपके तमाम परेशानियों, दुख, तकलीफ़ों को दूर कर देगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अपने हुक्म से। आज के इस 21 रमज़ानुल मुबारक की तारीख को आज के दिन आप इस वजीफ़े को करते हैं तो रब्बे कायनात आप पर खुसूसी नज़र अनायत फरमाएगा, गैबी ख़जानों के मुंह खोल देगा आप पर पूरा साल अपना रहमत व करम अता फरमा देगा। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं उसके लिए पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत ज़्यादा मुफलसी, गरीबी, परेशानी है उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते, ना इत्तफाकी है, ना चाकी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप मियाँ बीवी में बहुत ज़्यादा झगड़े रहते हैं उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमाने है उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद की शादी नहीं हो रही या आपकी खुद की शादी नहीं हो रही उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप बहुत ज़्यादा बीमार है या आपके घर में से कोई बीमार है उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आप पर कर्ज है, कर्ज उतरने का सबब नहीं बन रहा उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं है उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला चलता चलता कारोबार बंद हो गया उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब ज़िंदगी में जितने भी मसले, जितनी भी मुश्किलें, परेशानियां, उन सब के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। आज के दिन आप इस वजीफ़े को किसी भी सूरत मत छोड़िएगा। इस वजीफ़े को आज के दिन किसी भी वक़्त किसी भी जगह पर बैठकर पढ़ सकते हैं। मगर वजीफ़ा जब पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल अच्छा नहीं होता, उसका अजर, उसका फल हमें अच्छा नहीं मिलता। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है कि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। सिर्फ हमारा काम है मेहनत करना, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिएगा। अगर हमारे जहनों में, दिलों में ज़रा सा भी शैतानी वसवसा आ जाता है कि ये किस तरह होगा, कैसे होगा, तो ये हमारी नाकामी हो जाती है। इसीलिए आपने सिर्फ मेहनत करनी, बाकी सब उस पर छोड़ दीजिएगा। उसके कुन का इंतज़ार कीजिए और फायाकुन हो जाएगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और अगर वीडियो और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी, और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते उस जगह का नाम लिखिएगा ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हो या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं।
اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اور وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے، سمجھ کے، دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کے آپ سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے تو وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے اپنی طرف سے نہ تو کسی وظیفے میں کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی ہمارا وہ وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات ہم پر اپنا خصوصی کرم عطا فرمائے گا۔ جب آپ اس وظیفے کو کرنے لگے، کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہتے تو بھی ٹھیک ہے، نماز کے علاوہ آپ پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھنا چاہتے ہیں تو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر مصلی پر یا کسی بھی جگہ پر بیٹھ رہے ہیں، آپ نے بیٹھ جانا ہے اور اپنے جس مقصد کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں اس کی نیت آپ نے کر لینی ہے۔ یہ بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے۔ ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے وظیفے کو شروع کر دینا۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے ایک اسم ہے، فتح والا اسم ہے، وہ یہ ہے کہ یا فتاحو، یا فتاحو، یا فتاحو، یا فتاحو۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب پہلے نمبر والا یا فتاحو 7 مرتبہ وظیفہ پڑھ لیا تو پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا، وہ ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ 2 وظیفے ہو گئے، اب تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا، وہ ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اب آپ کے 3 وظیفے مکمل ہو گئے، اب چوتھے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا، وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا فتاحو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ اللہ اکبر، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی چوتھے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا، وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ پھر سب سے پہلے آپ نے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ پھر اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات آپ کی اس پیارے پیارے مہینے کے صدقے، اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس آخری عشرے کے صدقے
اور اس کی طاق راتوں کے صدقے لیلۃ القدر کی رات کے صدقے سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔